अस्सलाम वालेकुम सामीन। मैं आज अगर हम 5-6 सालों में देखें तो इन्फ्लेशन जो है वो जोमेट्रिकली बढ़ी है, यानी कि 2-4-8 की रेशो से इन्फ्लेशन जो है पाकिस्तान में बढ़ी है। याद है कि 2017-18 में जो पाकिस्तान का इन्फ्लेशन रेट था वो सिंगल डिजिट में था, यानी कि 9 से कम था। और आज हम फूड आइटम जो है वो तकरीबन 30% से भी ऊपर जा चुके हैं इन्फ्लेशन रेट। तो इस जो मतलब हालात में जब एक आम आदमी की इनकम जो है वो पिछले कई सालों से इंक्रीज़ नहीं कर रही, और जबकि जो महंगाई है वो बढ़ती जा रही है, तो ऐसी सूरत हाल में एक शहरी का या एक आम आदमी का गुजारा कितना मुश्किल होगा। और मैं आज ख़ास कर बिजली पैदा करने वाले और गैस कंपनियों के बारे में आपको बताता चलूँ कि इन्होंने इस जुल्म के दौर में, इस बर्बरियत के दौर में, जब हर चीज़ फूड आइटम भी महंगा हो चुका है, उसमें इन्होंने अपना काम कर दिखाया है। और ये मतलब शहरियों को लूटने का अमल जो है वो मुसलसल जारी किए हुए हैं। वैसे ही बिजली के रेट जो हैं वो मतलब अगर हम देखें तो 4-5 सालों से कंटिन्यूसली इंक्रीज़ कर रहे हैं। लेकिन ये अचानक एक गरीब आदमी जिसकी एवरेज इनकम 25 से 30 हज़ार है, उसके घर में ये अचानक 30-40-50 हज़ार का बिल फेंक देते हैं, जबकि उसका घर उतना ही 2 कमरे का घर है और 2 पंखे और 4 लाइटें होती हैं। और सिमिलरली ओगरा ने भी ये अब काम शुरू कर दिया है कि आम आदमी का जो बिल है 2 हज़ार, 4 हज़ार, 5 हज़ार मैक्सिमम, उसको ये 30-40-50 हज़ार, 60 हज़ार, 70 हज़ार, 80 हज़ार तक। मैं ऐसे ऐसे लोगों से मिला हूँ जो क्लास 4 जैसे हम कहते हैं, मतलब क्लास 4 या क्लास 5 के सरकारी मुलाजम हैं, उनके घरों का दिसंबर का बिल 80-80 हज़ार रुपया है। अब सोचने की बात यह है कि इतना ज़माना गुजर जाने के बावजूद आज तक एक शहरी जो है उसको ये नहीं पता चल सका कि वो उसकी रिक्वायरमेंट कितने यूनिट है और एक यूनिट की प्राइस कितनी है। देखिए, मार्केट में जब भी कोई शख्स कोई चीज़ ख़रीदने जाता है तो उसको पता होता है वो अपने बजट के हिसाब से ख़रीदता है। एक आदमी की तनख्वाह 30 हज़ार है और एक आदमी की तनख्वाह 3 लाख है, तो उसी हिसाब से ख़रीदारी करता है। खाना उसने भी उसी हिसाब से खाना होता है, बच्चों को भी उसी हिसाब से। लेकिन पाकिस्तान में एक अजीब ये इन 2 कंपनियों ने, ओगरा और नेपरा जिसको हम कहते हैं, इन्होंने एक अजीब ड्रामा बनाया हुआ है कि किसी शहरी को नहीं पता कि वो कितने यूनिट इस्तेमाल करते हैं और यूनिट की कैलकुलेशन कैसे होती है। और किसी शहरी को नहीं पता कि यूनिट का रेट क्या होता है, ताकि वो अपना बजट बना सके। अगर उसको पता हो कि यार मैं 100 यूनिट इस्तेमाल करूँगा तो मेरे 5 हज़ार बिल आएगा, तो लिहाजा मैं 50 यूनिट इस्तेमाल करूँ, कम से कम करूँ। लेकिन हमें नहीं पता चलता कि ये 100 यूनिट कैसे डालते हैं, 150 कैसे डालते हैं, 200 कैसे डालते हैं। और जुलाई में जो 2023 जून जुलाई की बात है, इन्होंने बिजली के बिल लोगों के इतने ज़्यादा कर दिए थे कि लोगों की चीखें निकल गई थी। और अभी दिसंबर में गैस के इतने बिल भेजे हैं कि लोग अपना खाने पीने का और बच्चों की तालीम और सेहत का सारा बजट उठा के लोगों ने बिजली और गैस के बिलों में डाल दिया। अब अफसोस की बात यह है, आप सब लोगों को पता है कि सर्कुलर डेट जो था वो 2000, सर्कुलर डेट जो है वो एनर्जी के कर्जे होते हैं, ये भी मैं आपको बताता चलूँ। शायद 2018 में ये 11 ट्रिलियन था और मतलब 2022-23 में ये 26 ट्रिलियन है। अब ये सर्कुलर डेट जो है इसमें हमारा क्या कसूर है, यानी कि एक आम शहरी का, एक आम कंज्यूमर का क्या कसूर है इसमें? इन महकमों की करप्शन, इन महकमों की लाइन लासेस, इन महकमों की नाअहली, सारी की सारी सर्कुलर डेट में शामिल है। मैं हैरान हूँ कि कोई भी प्राइवेट कंपनी, जैसे ये कम्युनिकेशन कंपनियाँ हैं, ये नुकसान में नहीं जाती, लेकिन ये लोग, हमारा नेपरा और ओगरा कैसे नुकसान में जाता है, जबकि ये चार्ज जो है वो अपनी नाअहली, अपनी करप्शन, अपनी चोरी, वो भी एक कंज्यूमर के ऊपर चार्ज करता है। और फिर अफसोस की बात यह है कि एक स्टेट है जहाँ पे बाकायदा लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज काम कर रही हैं, उस स्टेट में
لوگ بجلی کا بل نہیں دیتے. آپ چلے جائیں رورل ایریا میں، خاص کر فاٹا کے علاقوں میں یا کراچی کے جو دیہی علاقے ہیں ان میں چلے جائیں یا گنجان آباد آبادیوں میں چلے جائیں، وہاں پہ بجلی پیدا کرنے والی کمپنیوں کے سٹاف یا عملہ کے ساتھ مل کے وہ لوگ بجلی چوری کرتے ہیں، اور وہ ساری کی ساری چوری ان ہانسٹ اور وائٹ کالر سٹیزنز پہ ڈال دیا جاتا ہے جو اپنا بل ریگولر ادا کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت گورنمنٹ آف پاکستان کو یا سپریم کورٹ کو نوٹس لینا چاہیے کہ وہ کم از کم کوئی ایسا سسٹم متعارف کرے جس سے ایک جو کنزیومر ہے اس کو ڈیلی بیسس پہ پتہ چلے کہ وہ اس نے کتنے یونٹ بجلی کے استعمال کیے ہیں اور پر یونٹ وہ کیا پرائس چارج ہے. اس سے زیادہ اور میں آپ کو بتاؤں کہ مزے کی بات ہے، جب ہم بل پڑھتے ہیں تو ایک پڑھا لکھا آدمی بل کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا. میں کہتا ہوں ایک گریجویٹ، ایک انجینئر، ایک بزنس مین، وہ جو بل آتا ہے ہمیں اس کے نہ یونٹ ہم پراپر طریقے سے انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں، اور اس کی جو ورکنگ ہوتی ہے جس طریقے سے بل ڈالا جاتا ہے نہ ہی ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں کلیئر کٹ پتہ ہونا چاہیے کہ ہم ایک جو گیس کا یونٹ ہے اس کی کتنی پرائس دے رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم ایک بجلی کے یونٹ کی کتنی پرائس دے رہے ہیں. اور پھر یہ جو جتنی چوری ہے، جتنی کرپشن ہے، جتنے لائن لاسز ہیں، اس کا ایک عام شہری کیوں ذمہ دار ہے؟ کیا یہ وہ لوگ ذمہ دار نہیں ہیں؟ بجلی پیدا کرنے والے اور گیس پیدا کرنے والے اور بجلی ڈسٹریبیوٹ کرنے والے اور گیس ڈسٹریبیوٹ کرنے والی کمپنیز ذمہ دار نہیں ہیں؟ جب یہ لاسز ان لوگوں سے ریکور کیے جائیں گے تو یہ لاس کبھی بھی نہیں ہوگا. تو اس غربت سے ماری عوام کے اوپر رحم کیا جائے، اور سپریم کورٹ کو بھی چاہیے کہ وہ اس کا نوٹس لے اور اس کے اوپر پراپر ایک کمیٹی بنائی جائے جو اس کا تعین کرے، اور خاص کر یہ کوئی ایسا سسٹم انٹروڈیوس کریں تاکہ لوگوں کے موبائل کے ساتھ انٹیگریٹ کریں ان کی کنزمپشن کو. اور تیسری جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ بھائی آپ ٹیکسز اس کے اندر کیوں ڈال رہے ہیں؟ انکم ٹیکس بھی آپ کے بلوں میں ڈلا ہوا ہے، سیلز ٹیکس بھی ڈلا ہوا ہے، پتہ نہیں کیا کیا کون کون سی ڈیوٹیز ڈلی ہوئی ہیں، مطلب ٹیلی ویژن کے لائسنس ڈلے ہوئے ہیں. آخر آپ کے پاس یہی دو ایسے شعبے رہ گئے ہیں کہ جن کے بلوں میں آپ پاکستان کی گورنمنٹ اپنے تمام نقصانات کور کرے. تو جو اسٹیٹ ہوتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں ویلفیئر اسٹیٹ. یہ پاکستان کی اسٹیٹ ویلفیئر اسٹیٹ نہیں لگتی. یہ تو ایسے لگتا ہے کہ ہم جو شہری ہیں ہم ان کے غلام ہیں، اور ہم ان کو چلانے کے لیے ہونڈا ٹیکس دیتے ہیں، ان کی چور بازاریاں پوری کرنے کے لیے ٹیکسز دیتے ہیں، سیلز ٹیکس دے رہے ہیں، انکم ٹیکس دے رہے ہیں، اور ہر جگہ سے کاٹے جا رہے ہیں. یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں، اور ان کو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو ارباب اختیار ہیں وہ ان کمپنیز کو کے ساتھ بیٹھ کے معاملات طے کریں، اور عام کنزیومر کو کوئی ایسی پالیسی بنا کے دیں تاکہ وہ اپنے بجٹ کے حساب سے گیس استعمال کرے. اگر گیس مہنگی ہے تو اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے کام استعمال کرنی ہے. اگر بجلی مہنگی ہے تو اس کو پتہ ہونا چاہیے میں نے، اور اس کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ کس ٹائم پہ مجھے زیادہ استعمال کرنی چاہیے، کس ٹائم پہ کم استعمال کرنی چاہیے. اور ہمارے میٹرز جو ہیں وہ ان کو انٹیگریٹ کریں ہمارے موبائلز کے ساتھ، یا کوئی ایسے ڈیوائسز لگیں تاکہ کنزیومر اس کو دیکھ سکے کہ بھائی میری کتنی کنزمپشن ہوگی ہے، کیا میری انکم سے زیادہ میں کوئی انرجی کنزیوم تو نہیں کر رہا. تو یہ جو چیزیں ہیں اس کو اس وقت ریڈریس کرنا انتہائی ضروری ہے. بہت بہت شکریہ. میں چاہوں گا کہ اس کے اوپر باقی لوگ بھی بات کریں تاکہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا ہوں. السلام علیکم.